वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने चीन से कराची सर्कुलर रेलवे KCR मंसूबे की बहाली के लिए ताउन की दरखास्त की ताकि शहर में लाखों मुसाफिरों की मुश्किलात को खत्म किया जा सके। वज़ीर-ए-आज़म ने मंसूबे के आगाज में ताखीर का जिम्मेदार PTI को ठहराया और अफसोस का इजहार किया कि इस्लामाबाद के रूट प्लान की लागत को 16 अरब रुपए से कम करके 12 अरब रुपए कर दिया गया, जिससे उन्होंने कहा कि इस मंसूबे की तकमील में बहुत ज्यादा नुकसान हुआ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज ने अवामी अहमियत के हामिल तमाम मंसूबों पर फौरी अमल दरामद को यकीनी बनाने का वादा भी किया जिनमें ताखीर हुई या तर्क कर दिया गया। उन्होंने ऐलान किया कि रमजान के महीने में मुसाफिरों के लिए मेट्रो बस सर्विस मुफ्त होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने हुकाम पर जोर दिया कि दयामीर भाषा डैम मंसूबे को तेज किया जाए और इसे 2029 के मुकर्ररा वक्त के बजाय 2026 तक मुकम्मल किया जाए। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज ने बैनुल-अक़वामी सरमायाकारों पर जोर दिया कि वो आगे आएं और इस मंसूबे में सरमायाकारी करें ताकि इसकी बिजली की पैदावार जल्द अज जल्द शुरू हो सके। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दासू डैम भी तकमील की तरफ गामजन है और बहुत जल्द ये ऑपरेशनल हो जाएगा और मुल्क को तवानाई के बहरान पर काबू पाने में मदद मिलेगी। मंसूबे की जल्द तकमील के हवाले से खित्ते में हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स मुकम्मल करने वाले माहिरीन ने दावा किया कि 4400 मेगावाट के इस मंसूबे को 4 सालों में मुकम्मल करना नामुमकिन है और इसके बजाय इसमें मुकर्ररा वक्त से ज्यादा वक्त लगेगा। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स PBS के मुताबिक फरवरी 2021 के मुकाबले में फरवरी 2022 के दौरान पेट्रोलियम मसनूआत की पैदावार में 6.34% इजाफा हुआ। इनमें से जो पेट्रोलियम मसनूआत पैदावार में मुस्बत इजाफे का बाइस बनी उनमें जेट फ्यूल, मिट्टी का तेल और मोटर गैस शामिल हैं, जबकि डीजल की पैदावार में तेजी से कमी वाक़ई हुई। ये बात काबिल जिक्र है कि बड़े पैमाने पर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज LSMI की मजमूई पैदावार में रवा माली साल 2021-2022 के पहले 8 माह के दौरान गुज़श्ता साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 4.6% इजाफा हुआ। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स PBS के मुताबिक मुल्क की खुराक की बरामदात में इस माली साल की पहली 3 सहमाइयों में गुज़श्ता साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 19% इजाफा हुआ है। इनमें से अहम मसनूआत जो बरामदात में हिस्सा डालती हैं उनमें चावल, समुद्री ग़िज़ा, सब्जियां वगैरह शामिल हैं। दरी असना मार्च 2022 में ग़िज़ाई अजनास की बरामदात में साल ब साल 10% से ज्यादा का इजाफा हुआ। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि रवा माली साल 2021-2022 के पहले 9 महीनों के दौरान गुज़श्ता साल के इन्हीं महीनों के मुकाबले में मुल्क की मजमूई बरामदात में 24.67% का इजाफा देखा गया। खुराक की बढ़ती हुई दरामदात और इसके नतीजे में तिजारती खसारा हुकूमत के लिए परेशानी का एक और जरिया है। पाकिस्तान ने गुज़श्ता माली साल में खुर्दनी अशिया की दरामद पर 8 अरब अमरीकी डॉलर से जायद खर्च किए थे। दरामदी बिल आने वाले महीनों में मजीद बढ़ेगा क्योंकि हुकूमत ने स्ट्रेटेजिक ज़खायर की तामीर के लिए 6 मिलियन टन चीनी और 4 मिलियन टन गंदम दरामद करने का फैसला किया है। फूड ग्रुप के अंदर गंदम, चीनी, खुर्दनी तेल, मसाले, चाय और दालों से बड़ा हिस्सा आया। खुर्दनी तेल की दरामदात में मिकदार और कदर दोनों लिहाज से खातिर खा इजाफा देखा गया है। आलमी सतह पर खुराक और तवानाई की कीमतों में इजाफा हुआ है। एक बड़े मालियाती खसारे का सामना करते हुए पाकिस्तान ना तो मुकामी तवानाई की मसनूआत पर सब्सिडी जारी रखने का मुतहम्मल हो सकता है और न ही अपने खाने के दरामदी बिल को मजीद महंगे करने का मुतहम्मल हो सकता है। तिजारती सामान का तिजारती खसारा पहले ही बहुत ज्यादा है। ये खसारा इतना बड़ा है कि 9 माह की घरेलू तरसीलात के लिए 23 बिलियन अमरीकी डॉलर भी इसकी माली अहानत के लिए कम पड़ जाती हैं। इसका मतलब है कि पाकिस्तान में तवानाई की कीमतें जल्द ही बढ़ना शुरू हो जाएंगी और खुराक की पहले से ही बुलंद कीमतें मजीद बढ़ जाएंगी। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने रिपोर्ट किया कि चीन के कौमी इदारा शुमारियात NBS ने पीर को ऐलान किया कि चीन की पहली सहमाई की मजमूई घरेलू पैदावार GDP में साल ब साल 4.8% इजाफा हुआ, जो कि 2021 की चौथी सहमाई में 4% की तोसी से ज्यादा है। और ये वॉल स्ट्रीट जर्नल की तरफ से इंटरव्यू किए गए माहिरीन इक्तिसादियात के मुतवक्को 4.6% से भी तेज था। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने रिपोर्ट किया कि ज्यादा पेचीदा और संगीन बैनुल-अक़वामी सूरत हाल के अलावा चीन में हालिया वबा मुतअद्दिद, वसी और मुतवातर वाक़यात की खुसूसियत रखती है, जिसका इक्तिसादी ऑपरेशन पर ज्यादा असर पड़ता है। बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड IMF ने तस्दीक की है कि पाकिस्तान की नई हुकूमत ने मुल्क की अदायगियों के तवाज़ुन को सपोर्ट करने के लिए उनसे राब्ता किया है।
اس نے کہا کہ ملک کا وفد اس ہفتے واشنگٹن میں فالو اپ میٹنگ کرے گا۔ 3 بلین امریکی ڈالر مالیت کا 3 سالہ فنڈ پروگرام 3 بار معطل ہوا اور پچھلے 3 سالوں میں اکثر اوقات آف ٹریک رہا۔ نئے وزیر خزانہ اس پروگرام کو دوبارہ پٹڑی پر لانے اور ادائیگیوں میں توازن کے لیے غیر ملکی زر مبادلہ کی ملک میں آمد کو یقینی بنانے کے لیے بہت بے چین ہیں۔ مالی سال کے پہلے 9 مہینوں میں بنیادی طور پر روپے کی قدر میں بڑے پیمانے پر گراوٹ اور عالمی طلب میں مسلسل اضافے کی وجہ سے ٹیکسٹائل اور ملبوسات کی برآمدات میں سال بسال نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ حکومت نے پچھلے مہینے پہلے ہی ٹیکسٹائل اور ملبوسات کی پالیسی کا افتتاح کیا ہے، جس میں پیداوار کے ساتھ ساتھ ٹیکسٹائل اور کپڑوں کے معیار کو فروغ دینے کے لیے مختلف اقدامات کیے گئے ہیں۔ بجٹ 2021-2022 میں حکومت نے برآمدی مصنوعات کی لاگت کو کم کرنے کے لیے خام مال کی کئی سو درآمدات پر ڈیوٹی اور ٹیکس میں زبردست کمی کی۔ چائنا کمیونیکیشن کنسٹرکشن کمپنی CCCC اور پاکستان آرمی کی انتظامیہ نے گوادر میں غریب ماہی گیروں میں ماہی گیری کے جال تقسیم کیے ہیں۔ جالوں کی تقسیم کا مقصد گوادر کے ضرورت مند ماہی گیروں کو کارپوریٹ سماجی ذمہ داری CSR کے حصے کے طور پر عزت کے ساتھ روزی کمانے کے قابل بنانا تھا۔ ماہی گیروں نے ان کی مدد کرنے پر پاک فوج اور CCCC کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے گوادر میں عام لوگوں کی زندگی کو بہتر بنانے میں CCCC کے کردار کو سراہا۔ حکومت کی طرف سے کووڈ-19 وبائی امراض کے منفی سماجی و اقتصادی اثرات کو کم کرنے کے لیے اٹھائے گئے اقدامات کے بعد پاکستان کی معیشت میں استحکام اور مضبوطی دکھائی دی اور مالی سال 2021 میں 5.6% اضافہ ہوا۔ منگل کو جاری کردہ ورلڈ بینک کی پاکستان ڈیولپمنٹ اپ ڈیٹ کے مطابق جولائی تا دسمبر 2021 کے دوران اقتصادی سرگرمیوں نے اپنی رفتار برقرار رکھی۔ زیادہ مانگ کے دباؤ اور عالمی اجناس کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کی وجہ سے افراط زر دوہرے ہندسے تک پہنچ گئی اور اس دوران درآمدی بل میں تیزی سے اضافہ ہوا۔ آل پاکستان ٹیکسٹائل ملز ایسوسی ایشن نے حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ آئندہ سیزن کے لیے روئی کی امدادی قیمت کے طور پر 8,000 روپے فی 40 کلو گرام کا اعلان کرے۔ ایپٹما نے کہا کہ کپاس کی کم پیداوار کی وجہ سے پاکستان کو براہ راست کم از کم $5 بلین کا نقصان ہو رہا ہے۔ اس نے مزید کہا کہ کپاس کی پیداوار میں اضافے کا براہ راست اثر $1 بلین فی 1 ملین گانٹھوں پر پڑے گا اور رواں مالی سال کی معیشت پر اس کا 7 گنا زیادہ اثر پڑے گا۔ پاکستان نے گروپ آف 77 ترقی پذیر ممالک اور چین کی جانب سے بات کرتے ہوئے دنیا کی امدادی ایجنسیوں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ترقی پذیر ممالک کو قابل عمل اور پائیدار بنیادی ڈھانچے کے منصوبے تیار کرنے کے قابل بنائیں، جن کا مقصد کووڈ-19 ماحولیاتی اور اقتصادی 3 بحرانوں سے نمٹنے کے لیے ہے جنہوں نے انہیں بری طرح متاثر کیا۔ 20 سے 22 اپریل تک 2022 بواؤ فورم برائے ایشیا کی سالانہ کانفرنس چین کے شہر ہینان میں منعقد ہوئی۔ چینی صدر شی جن پنگ نے باہمی تعاون کے ذریعے چیلنجز کا مقابلہ کرنا اور روشن مستقبل کی تعمیر کے عنوان سے اہم تقریر کی۔ سالانہ کانفرنس میں جاری کی گئی رپورٹ سے پتہ چلتا ہے کہ 2021 میں ایشیا عالمی وبا سے نکلنے میں سب سے آگے ہے اور عالمی اقتصادی ترقی کا ایک اہم انجن بنا ہوا ہے۔ بواؤ فورم برائے ایشیا ایشیائی ممالک کی ترقی کو فروغ دینے، علاقائی استحکام کو برقرار رکھنے، کثیر الجہتی تعاون کو مضبوط بنانے میں مدد کرے گا اور عالمی اقتصادی ترقی پر گہرا اثر ڈالے گا۔ بواؤ فورم فار ایشیا کے بورڈ ممبر اور پاکستان کے سابق وزیر اعظم شوکت عزیز نے فورم کے سالانہ اجلاس میں شرکت کی۔